अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अलीशा रब और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। आज के बुनियाद इस्लाम के प्रोग्राम में और हिस्से नंबर 2 में हम जानेंगे हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जब इब्लीस ने सजदे के लिए मना किया तो उसके बाद क्या हुआ, जन्नत में वो फिर दोबारा कैसे गए जबकि अल्लाह ने उन्हें बाहर निकाल दिया था। बीबी अम्मा हवा की विलादत का क्या किस्सा पेश आया, देखेंगे इस प्रोग्राम में। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बेहतरीन लिबास पहनाया और बहिश्त से नवाजा तो आप जहाँ चाहते घूमते, जो चाहते खाते पीते, मगर वो खुद को अकेला और तन्हा महसूस कर रहे थे। तो हजरत पर ख्वाब ने गलबा किया। इस दरमियान अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बाहिनी पसली से हजरत अम्मा हवा को पैदा किया। अम्मा बेहद ज्यादा खूबसूरत थी। अब आप सोकर उठी थे कि उन्होंने देखा और पूछा कि तुम कौन हो। उन्होंने कहा कि अल्लाह ने मुझे आपके लिए पैदा किया है ताकि आप मुझसे सुकून हासिल करें। और हजरत अब्बा आदम अलैहिस्सलाम की खुशी परवान पर थी। आपने हजरत हवा को हासिल करके सजदाए शुक्र अदा किया। अल्लाह की तरफ से अर्श के उठाने वाले और आसमानी फरिश्तों के सामने इन दोनों का निकाह हुआ और दोनों खुशी से जन्नत में रहने लगे। अल्लाह का हुक्म हुआ, जहाँ जाना है जाओ, जो भी खाना है खाओ, बस एक दरख्त है उसके फल को खाने के लिए मना कर दिया कि अगर तुमने इसमें से कुछ खाया तो तुम जालिमों में शुमार हो जाओगे। इब्लीस तुम और तुम्हारी बीवी का खुला दुश्मन है, कहीं ऐसा ना हो कि वो तुम दोनों को जन्नत से निकलवा दे और तुम मुसीबत में मुब्तला हो जाओ। इब्लीस ने आदम को सजदा नहीं किया था और वो निकाल दिया गया था, इसलिए उसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम से खास तौर पर हसद थी। वो हमेशा इस बात को सोचता कि कैसे भी आदम को निकलवा दिया जाए बहिश्त से। इसके लिए वो पहले मोर के पास गया, उससे दोस्ती की और बोला, मेरी दोस्ती का हक तुझ पर साबित है। हम और तुम एक ही मकान में रहते हैं। मेरी दरख्वास्त तुमसे बस इतनी है कि तुम मुझे अपने बाजू पर बिठाकर जन्नत पहुंचा दो ताकि मैं अपने दुश्मन से बदला ले सकूं। मोर ने इस काम को अंजाम देने के लिए मना कर दिया और बोला कि तू ये बात सांप को कह दे। जब शैतान सांप के पास गया तो उसे अपने जाल में फंसा ही लिया। सांप और शैतान दोनों ने एक मंसूबा तैयार किया और सांप उसे अपने मुंह में रखकर ले गया जन्नत में। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा के पास जाकर शैतान ने रोना शुरू कर दिया और जब आपने पूछा कि तू क्यों रोता है तो शैतान ने कहा कि मैं तुमको नसीहत करता हूँ, मुझको तो तुम्हारे हाल पर रोना आता है। तुम इस जन्नत से निकाले जाओगे और इस जन्नत की नेमतों से महरूम हो जाओगे और जिंदगी को छोड़कर मौत का दर्द चखोगे। दोनों ने जब ये बातें सुनी तो बड़ा गम हुआ। इब्लीस ने कहा, अगर तुम मेरा कहना मानो तो मैं तुमको एक पेड़ बताऊं। अगर तुम उसका थोड़ा फल खाओगे तो हमेशा जिंदा रहोगे, मौत की शक्ल भी नहीं देखनी पड़ेगी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि वो कौन सा दरख्त है। शैतान ने कहा, वही जिसको अल्लाह ने खाने से मना किया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इस बात को कबूल नहीं किया कि मैं अल्लाह की कभी नाफरमानी नहीं करूंगा। और जब शैतान ने कसम खाई कि मैं कभी तुम्हारा बुरा नहीं करूंगा, फिर भी आदम उठकर वहां से चले गए और उसकी बात को नहीं माना। फिर शैतान ने हजरत हवा की खिदमत में जाकर वसवसे पैदा किए और इस पर सांप ने गवाही दी। तो अम्मा हवा ने कहा, सांप तो जन्नत का खादिम है और वो शैतान के हक में गवाही दे रहा है, तो मैं कहती हूँ पहले इस पेड़ का फल, अगर कोई बात पड़े तो मेरे हवाले से आप माफी मांग लिए ना, पहले मैं खा लेती हूँ या फिर आप भी मेरे साथ ही खा लीजिए। वो दरख्त का फल खाने के बाद हम सब वाकिफ हैं कि उनको निकाल दिया जाएगा जन्नत से, मगर उसके बाद क्या सूरत हाल रहा होगा, दुनिया की किन तकलीफों से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का सामना हुआ होगा और पहली औलाद आपकी कौन हुई होगी, जानने के लिए आगे देखते हैं इस प्रोग्राम को। कहते हैं अल्लाह ने शुरू में ही तय कर दिया था कि आदम की नेक और फरमाबरदार औलाद जन्नत में और नाफरमान औलाद जहन्नम में जाएगी। अगर सबको जन्नत में ही रखना होता तो दोज़ख को कैसे भरा जाता और आमाल का हिसाब किताब ही क्यों होता। गंदुम का पौधा भी इस आजमाइश के लिए रखा गया था जो उनको जन्नत से निकलवा देने की वजह बनी। उलेमा ने लिखा है कि जब हजरत हवा ने थोड़े से फल खा लिए और उनके कहने से हजरत अब्बा आदम ने भी कुछ खा लिए
تو تبھی اس وقت حضرت آدم علیہ السلام کے معدے میں یہ گندم پوری طرح ہضم بھی نہیں ہوئی تھی کہ جنت کا لباس آپ کے جسم سے گر پڑا اور جسم ننگا ہو گیا۔ مجبور ہو کر انجیر کے پتوں سے جلدی جلدی اپنے جسم کو ڈھانکا اور اللہ کا حکم ہوا کہ اے آدم، تیرے ننگے ہونے کی وجہ کیا ہے؟ آدم نے اللہ سے کہا کہ اس کی وجہ یہی ہے کہ میں نے تیری مرضی پر عمل نہیں کیا اور اس منع کیے پیڑ کا پھل کھا لیا۔ پھر آدم نے یہ بھی عرض کیا کہ یہ غلطی سانپ اور مور کے بہکانے اور قسم کھانے سے ہوئی، جبکہ یہ دونوں جنت کی امین اور رکھوالے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس وقت سانپ شکل اور صورت کے اعتبار سے بے حد خوبصورت تھا، اس جیسا جنت میں کوئی جانور ہی نہیں تھا۔ اللہ نے اس کے گناہ کی وجہ سے اس کے چہرے کو بگاڑ دیا، مٹی اور دھول کو اس کا کھانا بنا دیا اور پیٹ سینے کے بل زمین کو رگڑنے کو اور چھیلنے پر مقرر کر دیا۔ اس جرم کے عذاب کے طور پر حضرت حوا علیہ السلام اور ان کی تمام بیٹیوں کو، جو کہ اس دنیا کی تمام عورتیں ہیں، ان کو اولاد پیدا کرنے کا درد دیا اور حیض کی بیماری دی اور خاوندوں کے حکم میں رہنے اور ان کی تابعداری کرنے کا مقرر طے کر دیا۔ مور کو بھی سزا دی گئی، اس کی بھی شکل بدل گئی، ورنہ وہ جیسی صورت میں پہلا تھا ایسا آج وہ ویسا بالکل نہیں ہے۔ تو سوچئے تب کیسا ہوگا، اور اس کے پیروں کا قصہ تو بدصورتی کے لیے مشہور ہی ہے۔ اور پھر حکم ہوا کہ سب کے سب جنت سے نکل جاؤ اور زمین پر اترو اور آپس میں ایک دوسرے کے دشمن بنے رہو۔ اس طرح آدم، حوا، سانپ، مور، شیطان سبھی جنت سے زمین پر ذلت اور رسوائی کے ساتھ اترے اور سزا کے بطور سبھی الگ الگ جگہ پر اترے۔ روایت میں ہے کہ ابا آدم علیہ السلام سرندیپ میں، حضرت حوا جدہ میں اور شیطان کو سستان میں، سانپ کو اصفہان میں اور مور کو کابل میں اتارا۔ اسی طرح ابلیس اور آدم کی اولاد میں ہمیشہ کے لیے دشمنی ہو گئی اور ہمیشہ رہے گی تا قیامت تک۔ اس واقعے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے 40 دن تک نہ کچھ کھایا اور نہ ہی کچھ پیا۔ حضرت اما حوا کی جدائی سے تڑپتے رہے، 300 سال تک آپ روتے رہے۔ پھر اللہ رب العالمین نے کچھ کلماتوں سے آپ کو نوازا، ان کو آپ آدم علیہ السلام کے دل میں اتارا، اور وہ کلمات کچھ اس طرح ہیں: ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ان کلماتوں کو پڑھنے کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور ان کے گناہ کی معافی کی خوشخبری لائے۔ معافی پروردگار نے قبول عطا کی کہ یہ قصہ دھیرے دھیرے بہت خلاصے مند ہوتا جا رہا ہے، اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس سے ایک بہترین معلومات حاصل ہو رہی ہوگی۔ تو آگے دیکھتے ہیں کہ اب معاف کر دینے کے بعد اللہ نے آپ کو کیا کام سونپے، کیا صورتحال گزری ہوگی، دیکھتے ہیں اس رپورٹاج کے ذریعے۔ معافی پا کر حضرت آدم علیہ السلام بے حد خوش ہوئے، اور اسی خوشی میں اللہ کا اشارہ پا کر انہوں نے چاند کی 14-15 تاریخوں کو روزہ رکھا، اور ان روزوں سے ان کے قلب کو اطمینان حاصل ہوا اور پھر جسم کو راحت ملی۔ اس دعا اور روزے کی برکت سے یہ کہا جاتا ہے کہ جو بھی آدمزاد یہ روزے اور دعا کو پڑھے گا، اس کے گناہوں کو اللہ معاف کر دے گا، اور جو اس کا قلب گناہ سے مبتلا ہے روشن ہو جائے گا۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ کعبے کی بنیاد رکھیں۔ حضرت آدم نے جبریل کی تعلیم سے اور فرشتوں کی مدد سے کعبے کی بنیاد رکھی، اور حجر اسود کو، جسے وہ اپنے ساتھ جنت سے لائے تھے، اور اس میں عہد نامہ اور قول اور قرار روزیب السطح کو خدا نے رکھا تھا، کعبے میں ایک طرف جما دیا۔ کعبے کی تعمیر کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام نے حج اور طواف کے طریقوں کو بتایا۔ حضرت آدم علیہ السلام ان سب سے چھٹی پا کر حضرت جبریل کے کہنے پر عرفات کے پہاڑ پر چڑھ گئے۔ وہیں حضرت اما حوا بھی آدم کے لیے پریشان تھی، اور وہ بھی وہیں اس پہاڑ پر پہنچ گئیں۔ دھوپ اور گرمی نے ان کے رنگ کو بدل دیا تھا، وہ ایک دوسرے کو پہچان نہ سکے، مگر حضرت جبریل علیہ السلام نے ایک دوسرے کو پہچان میں لیا۔ پھر دونوں اللہ کی مرضی سے سرندیپ آئے، اور حضرت جبریل نے گندم، روٹی اور لکڑی پہنچائی، کاشتکاری سکھائی اور 2 بیل بھیجے، اور دونوں محنت مشقت سے روٹی کھانے اور زندگی گزارنے لگے۔
حضرت آدم علیہ السلام کا یہ قصہ ابھی پورا نہیں ہوا ہے، ابھی تو بقایا ہے، یہ جاننا بھی باقی ہے کہ پہلی اولاد آپ کی کیسے اور کون ہوئی، پھر آپس میں دنیا کیسے آگے بڑھی۔ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی کا یہ خاص پروگرام بنیاد اسلام۔ ملتے ہیں اگلے حصے میں۔